नाजरीन, कुपवाड़ा मलिक मोहल्ला में सिख कम्युनिटी में आग की एक भयानक वारदात दौरान शब पेश आई और इस आग की भयानक वारदात में एक शख्स की जिंदा जलकर मौत हो गई और इस पूरे वाक़े को लेकर पूरे इलाके में सफ़े मातम बिछ गई है। आग की भयानक वारदात हुई तो एक शख्स की जिंदा जलकर मौत हो गई, तो क्या कहेंगे इसके बाद? कल रात को एक काफ़ी अनफॉर्चुनेट एक फायर इंसिडेंट मलिक मोहल्ले में, तो जैसे हमें इसका खबर मिला तो हमने फायर सर्विस को एक्टिवेट किया था और हमारी रेवेन्यू की टीम और पुलिस यहाँ पहुँचे थे। कोशिश की गई थी कि जल्द से जल्दी फायर को कंट्रोल किया जाए। फायर को कंट्रोल भी किया गया, बट अनफॉर्चुनेटली इसमें एक हमारी युवा की डेथ हुई और एक सीरियस इंजरी भी हुई। तो हमने रात को ही मैंने हॉस्पिटल को डायरेक्शन दी थी कि जो इंजरी हुई उनको बेस्ट पॉसिबल ट्रीटमेंट दिया जाए और लास्ट राइट्स के लिए बॉडी भेजने का इंतज़ाम कर दिया गया और वो अभी नगरोटा भी पहुंच गए। और आज मैं यहाँ बिल्डिंग की हालत देखने आया था और अभी रेवेन्यू टीम मिलके इसका असेसमेंट कर रही है और आने वाले टाइम में इस दुख की घड़ी में हम सारे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन उनके साथ हैं और जो भी पॉसिबल सपोर्ट हमारी तरफ से करना होगा वो हम करेंगे। और हम आज उसी के लिए आज आए थे और बात भी की और हमने पूरा एश्योर किया कि फैमिली को हम पॉसिबल पूरा सपोर्ट करेंगे। इसकी डेथ होगी और कोई एक्सग्रेशिया वगैरह मिल सकती है? जो अंडर रूल है, जो भी सपोर्ट करना है, जो मैंने बोला है, वो हम फैमिली को करेंगे। थैंक यू। मैं हूँ आपका मेज़बान याह्या सुल्तान। नाज़रीन, कुपवाड़ा ज़िले में मलिक मोहल्ला में आज दौरान शब आग की एक भयानक वारदात पेश आई और इस आग की वारदात में एक शख्स जिंदा जलकर उसकी मौत हो गई और इस वक्त हमारे साथ साथ सिख कम्युनिटी है, ये सिख कम्युनिटी से वाबस्ता था। आग इस कदर भयानक थी कि बचाव कार्रवाइयाँ तो जारी थी, पुलिस, फायर एंड एमरजेंसी सर्विस, आम लोगों ने बचाव कार्रवाई में हिस्सा लिया, लेकिन इस शख्स को बचा नहीं पाए। उनके रिश्तेदार रिलेटिव हमारे साथ है। क्या कहेंगे, किस तरह ये वाक़या पेश आया? हमें तो कुछ 10:15 साढ़े 10 के बीच में ही पता चला था कि आग लग चुकी है। मैं यहाँ नज़दीक में रहता हूँ, सामने रहता हूँ। जो यहाँ बाहर आए तो उस कमरे में से, सामने वाले कमरे से आग बड़ी काफ़ी तेज़ थी, तो आनन फानन ने इस आग ने पूरे मकान को घेर लिया। तो तब तक फायर सर्विस की कोई यहाँ पे इमदाद नहीं पहुँची थी। जब फायर सर्विस की इमदाद पहुँची तो उन्होंने काफ़ी कंट्रोल किया, इर्द गिर्द के बाकी जो इमारतें हैं वो बच गई। तो फिर वो दाखिल हो गया अंदर। तो अब घर वाले ढूंढ रहे थे, ये जो पिंकू नाम का लड़का था इसको ढूंढ रहे थे। उसका फादर था यहाँ पे, भाई उसका था, और भी 2 उनके भाई यहाँ पे थे। वो सभी ढूंढ रहे थे उसको, पिंकू कहाँ, तो उसका कुछ पता नहीं चला था। फिर बीच में किसी ने आवाज़ दी, बोला जी पिंकू निकल गया, बाहर है। तो वो कुछ 5-7 मिनट के लिए हम वो चुप कर बैठे। इतनी देर में फायर सर्विस वालों ने जब कंट्रोल थोड़ा सा किया आग पे, तो वो अंदर गए कमरे में, जब देखा तो उसकी डेड बॉडी वहाँ पे मिली। वो उसी कमरे में, जिस कमरे में से आग नमूदार हुई, उसी कमरे में उसकी डेड बॉडी थी। जी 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 हाँ। मैं उस टाइम आया था तो वो आग बहुत तेज थी। जैसे हमने उस पिंकू किया तो सब कहते हैं नीचे, इधर में बाहर उधर देखा तो मैं तो महेंद्र थे दोनों। तो फिर हम जब 2 बार ऊपर चढ़ रहे, सीढ़ी को आग बहुत लगी थी। फिर हमने फायर सर्विस वाले को यहाँ से ले लिया, तो सीढ़ी से आग बुझाई, तो हम ऊपर चढ़े। तो जब देखा तो फिर अंदर जाने का कोई रास्ता नहीं था। फिर दरवाजे को हमने तोड़ा, फायर सर्विस वालों के साथ मिलकर तारे शारे लगा के। तो जब अंदर गया, डेड बॉडी पड़ी थी, तो फिर उसको तार खिलाया। बड़ी सब आई थी उस वक्त, पुलिस? जी सब कुछ सब भी आई थे। हाँ जी। तो फिर वो निकाला, बड़ी मुश्किल से उनको उतारा नीचे, तो फिर ले गए उधर हॉस्पिटल में, फिर उसको रेफर कर दिया। थैंक यू। हमारा अच्छा ट्रेडर था, मतलब इसका किसी के साथ कोई लेना देना नहीं, सिंपल और शरीफ बच्चा था ये। तो अल्लाह ताला का करना है, ये हादसा हो गया, हमें सबको दुख है। आप देख रहे हैं इस वक्त हिंदू, मुस्लिम, सिख सब इस खाने में खड़े हैं इनके साथ, और इंशाल्लाह हम इनके साथ हमेशा खड़े रहेंगे। और गवर्नमेंट से भी अपील करते हैं कि इनको उसको बनाने में थोड़ा मदद किया जाए, क्योंकि अभी इनकी स्ट्रक्चर तो पूरा ही गिर चुका है। हमें भी जितना कोशिश होगा हम भी करेंगे, लेकिन बहरहाल गवर्नमेंट तो गवर्नमेंट है। हम अपील करते हैं गवर्नमेंट से कि वो इनकी पूरी मदद करें। मौत हो गई। असल में जो यहाँ वो एक कहावत है, हिंदू मुस्लिम सिख के साथ आपस में है भाई भाई। यहाँ पर हमने एक सदियों से एक रिलेशनशिप रखी है। जो हमारी सरदार कम्युनिटी है, इनके तरफ से एक ये जो हादसा हुआ, पूरे मुसलमान हम इनके शाना बशाना इस दुख घड़ी में साथ है।
اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ اس کو سرگ میں جگہ دے دے. اور جتنی بھی ہماری سکھ کمیونٹی یہاں پر ہے ان سے ہماری مسلمانوں کی سب سے جو اعلیٰ ریلیشن شپ تھی یہاں پر, ہم نے یہ کبھی نہیں سوچا تھا, کیونکہ یہ جہاں ہمارے گردوارے کے پربندھ کمیٹی ہمارے یہاں پر پریزیڈنٹ صاحب ہے, انہوں نے ہمیشہ شانہ بشانہ مسلمانوں کے ساتھ کام کیا ہے, اور ہم نے بھی کوشش کی کہ ان کو کبھی محسوس یہ نہ ہو کہ یہ اقلیت میں یہاں پر. تو ہم اللہ سے دعا کر رہے ہیں جو ان کو یہ دکھ ہے, ان کو اس دکھ کی گھڑی میں ہم ساتھ ہیں. مولوم برادری تمام افراد آیا نیبر امو ذریعہ درائے نیبر, مگر امن لگ نہ پتہ کہ ام کو نار ام کو امن لگ نہ پتہ کہ نفر درائے سری نیبر. لاسٹ پہ فیرسیٹس ول بت بت تمو کورک نار یہ چھت, یہ مکان لوگ دزنی روڈ کن مکان محمد اکبر مکان لوگ دزنی. لاسٹ پہ فیرسیٹس ول بت بت تمو کورک نار اندر چھت تمو ڈیڈ باڈی نیبر. تو بالکل دونمت یہ لگ نہ پتہ کہ پاور سرکٹ گوا, شارٹ گوا, کیا گوا پلوور لگے کیا لگے یہ لگ نہیں پتہ کہیں. لاسٹ پہ سو باتوں سو دم ڈیڈ باڈی واتو جو ٹریڈرس پریزیڈنٹ شفیق اسد ام تہ آئی یور کوشش کر ام تہ دِوان نظر کیازِ یُس أتھی ٹریڈس سۭتۍ وابستہٕ کیاہ چھُ تۄہہِ باسان کہ یہ بدقسمتی پور ٹریڈرس فیڈریشن یہ ٹریڈرس فیڈریشن مز خاص ممبر اخ یہ سانیہ گو, یہ گو اہندسے گرس ام چیزک دکھ کی بلکہ سٲرسٕے ڈسٹرک کپوارس خاص کر ٹریڈرس فیڈریشنس ام چیزک زبردست دکھ. وچھس ساری چیز بنن, پراپرٹی بن, مکان بن, دکان بن, کھانا چیز بن, مگر ات أکس چیز مز ساری بے بس اس انسانی جان ضائع گو ام چیزک زبردست. ات أکس چیز ہیکو نہٕ معاوضہ دِتھ کہ باقی میں صبح تہ وونمت یم چیزک ضرورت آسہِ ٹریڈرس فیڈریشن سٲنۍ دکاندار برادری سٲری شانہ بشانہ سۭتۍ گورمنٹس نش ہیلپ ضرورت أسۍ گژھو یتھ دروازس پہ پے گژھُن أسۍ گژھو اہند خاطر, اور یوتاہ سپورٹ آسہِ سون ضرورت أسۍ سپورٹ کرنے خاطر تیار. میری سٲری ٹیم سپورٹ کرنے خاطر تیار, اور ام چیزک افسوس چھُ اسہِ سارنٕے. میری ٹیم ٹریڈرس فیڈریشن کپوارہ یُس تہِ خاص ڈسٹرک کپوارہ اس ام چیزک زبردست دکھ کہ یہ واقعہ گوٚژھ نہٕ گژھُن کینٛہہ. گوٚو یہ بدقسمتی یہ واقعہ گوٚو, تو اکوئی چیز ہیٚکہِ نہٕ, بہٕ بار بار ونان کہ اکوئی چیز ہیٚکہِ نہٕ گٔژھِتھ کہ انسانی جان ضائع گوٚو, یہ ہیٚکہِ نہٕ بٔنِتھ کینٛہہ. باقی سب یہ رات یہ واقعہ پیش آ تو یور دپان زبردست دکھ چھُ علاقس میں سکھ کومنٹی یہ مے ام سن فادر گردیپ سنگھ مے کلاس فیلو. یہ پریوار اچھا ہمیشہ روزمہ ہندو مسلم سکھ یہ بھائی چارہ ہر ہمیشہ اک سن چانٹہ کھانا زہت یہ فرق زم کہ یہ الگ کمیونٹی الگ کمیونٹی اچھا زبردست صدمہ ام چیزوں کن کہ یہ گو ات پہ یھ بوڑ بار حادثہ گو اور پہ بچار ونکس وہ بزرگ کس حالتس من پتمہ لٹہ مس خاندانی سہ گزریمت آج دویم صدمہ اور برابر پریت کنس تہ وچ پنہ جائیں یہ چیزن کہ نسا کیا چیز گھس پن پان ترو مطلب خطرس من مگر بچاونچ کر کوشش. یہ گو دل خراش واقعہ یہ مسئلہ کہین یہ سکھ ملک ہمسائے اس مسلمان سکھ ہند یکجا بسان اس ون یہ گو لاس یہ سارے خطر لاس یہ خوشی ہز کت کی یہ واقعی پزی پہ دل خراش واقعہ قدرت کرو ات کر تھی آیو رات بچا نہ رات آس نا بہ لوگ آمد فون وون لوگ آمد تم نت کت روزی یہ لکڑ مکان ات کے روزی بچاؤ کور مسلمان کور بچاؤ سکھو کور بچاؤ فائر بریگیڈ تہ ووت موقع پہ تاکہ بچی تہ بچے تس قدرت تقدیر ہوتی ات کیا کرو سرکار کر گزر کہ معاوضہ مکان بنے بچار بڑ ام مول واریاہ بڑ کہ ات سوچ ات کھور ام دشن داری کوئی وہ اگر گورنمنٹ یہ مطالبہ کرے مدد گوس گژھُن. تو سر تھی موقع پہ تمہ سات کیا حالات رات تقریباً صادقہ یم سات میسیج آئی کہ یت پہ گو معاملہ تو پولیس فائر سروس تو ریونیو ساری یتی بدقسمتی سان اس زن یہ نار اس بڑا زبردست تیز نار کوشش کر جلدی چھوراونچ فائر سروسن تہ کر واریاہ کوشش اور یوتہ نارس پہ کنٹرول گو مگر نفر اخ اس جوان اس تقریباً 35 وُہر سہ بسترس مز لاریومت اتی تمس بالکل واریاہ بر حالت گمز دزنس اتی کوشش کرے واریاہ بچاونچ مگر
بدقسمتی سان بچون. تو انتھ محنت کرو تھی کہ اگر یہ پہ فوری طور قابو پہ کی تو اند پک مکان یہ گھر بوڑ بار حادثہ تیل. بے شک سن اولی ترجیح کہ یہ آگ گوس یہ نار گوس پھہلن و یہ مکان نبر کی تو موجود کور زیادہ کنٹرول پتہ دشن کھوور یہ مکان بچاؤ کوشش کر واریاہ زیادہ اور یت مز تھی تمہ سات اندر اچت تقریباً لاسٹ ایامن تام گئی یہ ڈیڈ باڈی یہ گئی ریکور کی تو فائنلی وونمت بند کن سا درو سی دھوکہ لگت تو یہ نفر تہ شاید سٹارٹ سی امس ڈیتھ گمز تو موجود امس بالکل واریاہ بر حالت یہ ژنہ منگور رودمت پتہ کوشش کرے بہرحال رب سندے آخر آسان فیصلہ یہ تمس زو اہد ضرورت.